कैसे मिजाज हैं आपके? जी अल्लाह का शुक्र, आप खैरियत? मैं अल्लाह का करम। आपकी सेहत मुझे पहले बताएं, ठीक है? आपकी इनायत जी, अल्लाह का शुक्र। अच्छा गांधी साहब, मिस्यार हम डिस्कस कर रहे हैं, टेम्पररी मैरिज जो सऊदी अरेबिया में फतवा आ गया कि आप वक्ती तौर पे शादी कर सकते हैं। हो ये रहा है कि जब मैंने इसके लिए इन्वेस्टिगेट किया तो मुझे ऐसी बहुत सी स्टोरीज पता चली कि जहां पे लोग वेकेशन के लिए जा रहे हैं तो वो जाते जाते महीने के लिए एक शादी करके ले गए और उसके बाद आके उन्होंने बड़ी कन्वीनियंटली उसको तलाक दे दी। और कुछ औरतों के एफिडेविट आप चाहें तो इंटरनेट पे, गूगल वगैरह पे बड़े आराम से अवेलेबल हैं कि वो कह रही हैं कि देखो ना, मुझे इसके लिए BMW गाड़ी मिल गई, 30,000 दिरहम मिल गए, ये मिल गया, लाइफ इज गुड। इसकी इस्लाम में कोई इजाजत है? नहीं, इस्लाम में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। इस्लाम में शादी शादी होती है, शादी के इरादे से करनी चाहिए। ये तो बदकारी को कानूनी सूरत देना है और अल्लाह ताला के बनाए हुए कानून से इनहराफ करना है। इसकी कोई गुंजाइश नहीं है इस्लाम में। इब्तिसाम साहब, आप जब चाहें आप बीच में बोल सकते हैं, क्योंकि मुझे पता है आप इस बात से इख्तलाफ कर रही हैं। नहीं, मैंने तो पहले ही बात की, मैं गांधी साहब की इस बात से हरगिज़ इख्तलाफ नहीं कर रहा कि टेम्पररी मैरिज की इस्लाम में इजाज़त है। मैं मिस्यार की उस टर्म की बात कर रहा हूँ जिस टर्म के मुताबिक औरत अपने बाद राइट्स को जो है दस्तबरदार होती है, कंप्रोमाइज करती है। उसमें टाइम लिमिटेशन का तो कतन मेरा गांधी साहब का बिल्कुल इत्तफाक है, बल्कि जमी फुकाहा का सवाए एक मकतब जो है उसको मैं मेंशन नहीं करता, उनका सिर्फ इसके अंदर एक जो है वर्डिक्ट फर्क है। लेकिन मैं ये बात समझता हूँ जहां तक ताल्लुक है औरत के बाद हुकूक से दस्तबरदार होने का, जैसे घर दमाद वाला एलिमेंट मौजूद होता है, या पॉलीगैमी की शक्ल में एक औरत जस्टिस से बाद सकातों से अजहूद कंप्रोमाइज करती है, इमरातुल खाफत मिन बारिहा नुशूज का इरादा कहता है, तो इसके अंदर कोई हर्ज वाली बात नहीं। लेकिन अगर आप मिस्यार को बिल्कुल ये पर्टिकुलरली कह रहे हैं कि उसका मतलब टेम्पररी शादी है, आप इस टर्म का तर्जुमा वो कर रहे हैं जो इस वक्त आपकी परसेप्शन में है, तो उस टर्म के अंदर मेरा मौका बिल्कुल गांधी साहब के साथ आइडेंटिकल है। यानी मैं तो इसको मुता के साथ लिंक कर रहा हूँ। आप उसको मुता के साथ लिंक कर रहे हैं जबकि हकीकत में निकाह मिस्यार का ये तर्जुमा नहीं। और मैं गांधी साहब को आप कोट करें ये बात, अगर बाद हुकूक से दस्तबरदार होती हो क्या कहते हैं? जी इब्तिसाम साहब दुरुस्त कह रहे हैं, मिस्यार बिल्कुल और चीज है और मुता और चीज है। जी, मिस्यार का मतलब तो ये है कि औरत ने अपने बाद हुकूक छोड़ दिए हैं। जी, ये हो सकता है जब भी कोई मामला हुकूक का हो और वो इंसानों के हुकूक हो तो शौहर भी अपना कोई हक छोड़ सकता है और बीवी भी अपना कोई हक छोड़ सकती है। गांधी साहब, मुझे जो फर्क समझ आया दोनों में वो ये है कि मुता जो है वो टाइम बाउंड है। जी, आप उसमें मुद्दत जो है वो पहले तय कर लेते हैं, चाहे 99 साल की हो चाहे 99 घंटे की हो। नहीं देखिए, लेकिन मिस्यार में मुद्दत नहीं तय हुई भी। 99 साल की मुद्दत तो कोई भी तय नहीं कर। मतलब लाइफ टाइम की बात होती है ना। हाँ देखिए, बात यह है कि शादी को शादी समझकर करना चाहिए। हुकूक अलबत्ता छोड़े जा सकते हैं और मिस्यार को जहां तक मैं जानता हूं वो असल में कुछ हुकूक से दस्तबरदार होना है, ना कि मुता करना है। मुता एक बिल्कुल अलग चीज है। आपको आपके इल्म में है कि सऊदी अरेबिया में और दीगर अरब ममालिक में मिस्यार किस तरह से इस्तेमाल हो रहा है? जी, मुझे ये मालूम है और डॉक्टर यूसुफ करजावी साहब ने सबसे पहले इसके बारे में फतवा दिया था। चुनाचे बाद में लोग इससे फायदा उठाने लग गए। अब जाहिर है कि जब भी कोई इस तरह का मामला होता है तो उसमें कानून को गलत इस्तेमाल करने वाले लोग भी करते हैं। उसूली बात सिर्फ इतनी सी थी जिसको उन्होंने जायज करार दिया था कि अगर औरत अपना कोई हक छोड़ दे या मर्द अपना कोई हक छोड़ दे और वो शादी कर ले तो इस पर इस्लाम को कोई एतराज नहीं। अल्लामा अरशद हसन साकिब साहब, मुझे आप सिर्फ ये बताएं कि जब यानी आपको मसला तो समझ में आ गया कि दोनों हजरात क्या कह रहे हैं, मिस्यार को कैसे डिफाइन कर रहे हैं। सऊदी अरेबिया बिलखसूस मैं तो नाम लेके पूछ रहा हूँ क्योंकि एक खास तौर पे इस्लामी मुमलिकत है, वहां पे इस्लामी कवानीन, इस्लामी यानी हर चीज इस्लाम के नाम पे है वहां पे। जब वहां पे एक इस्लामी लॉ को ऐसे इस्तेमाल किया जाए कि उसमें बेराह रवी का एलिमेंट आए तो फिर गवर्नमेंट की वीकनेस हम कहेंगे कि उनकी मर्जी उसमें शामिल है। नहीं, अभी पहली बात तो ये ना कि मिस्यार की पूरी डेफिनेशन हमारे इस वक्त सामने नहीं है कि फतवा क्या आया क्या नहीं आया। जैसा कि हाफिज इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब ने और जावेद गांधी साहब ने कहा कि अगर तो उसकी तारीफ ये है कि महदूद मुद्दत के लिए निकाह होता है और हम ये फिलहाल कम से कम ये सोच भी नहीं सकते कि सऊदी हुकूमत महदूद मुद्दत के किसी निकाह को जायज़ करार दे। नहीं, उसमें मुद्दत की कैद नहीं है। नहीं, वो बात तो निकल गई। ये बात अगर निकल गई है तो उसके बाद जहां तक हुकूक का मसला है तो इंसानी हुकूक जिन्हें हम हुकूकुल इबाद शरीयत की जुबान में कहते हैं, उनका तो मसला ये है कि जब साहिब हक उससे दस्तबरदार हो जाता है, उसको माफ कर देता है, तो उसकी दूसरे फरीक के ऊपर तो लायबिलिटी नहीं रहती। मुझे तो गांधी साहब और अल्लामा इब्तिसाम इलाही ज़हीर साहब, आप सिर्फ दोनों में ये बताएं कि इससे फायदा मर्दों को है कि औरतों को है? इसमें दोनों को फायदा है। मैं समझता हूँ मर्द को फायदा यह है कि ऐसी सूरत के अंदर जो है मर्द मसादर किया है अपना इकोनॉमिक लेवल के ऊपर,
تو جو اللہ تعالیٰ نے اس پہ لائبلٹی عائد کی ہے کہ وہ انفاق کرے، اگر اس کو عورت اس کے اندر سپورٹ کرتی ہے، بس اوقات تو آپ کو حدیث طیبہ اس طرح کی مثالیں مل جائیں گی کہ عورتوں کو صدقہ دینے کے لیے انکریج کیا گیا ہے اپنے شوہر کو. تو میں سمجھتا ہوں اگر اپنے بعض حقوق کو چھوڑتی ہے، اس کے اندر مرد کو ریلیف ملتا ہے اکنامک لیول کے اوپر، اور عورت کو اس کے اندر فائدہ یہ مل رہا ہے کہ بعض ایسی عورتیں جو کہ صاحب حیثیت تو ہیں لیکن ایج کے اس گروپ میں پہنچ چکی ہیں جہاں پہ شاید ان کا کوئی بر لینے کے لیے، شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہے، اگر وہ اپنے بعد اکنامک حقوق سے دستبردار ہوتی ہیں تو ان کو اچھی شادی کے امکانات بھی ان کے لیے روشن ہو جاتے ہیں. گابدی صاحب یہ درست فرما رہے ہیں، حقوق کی سے دستبردار ہوتے ہیں، اور حقوق کی دستبرداری کبھی مرد کے لیے فائدہ مند ہوتی ہے کبھی عورت کے لیے، اس کا تعلق معاہدے سے ہے. میں اس بات کو آپ کو ایک مثال سے واضح کرتا ہوں. دیکھیے ہمارے ہاں نکاح نامے میں یہ طے کر دیا گیا ہے کہ عورت چاہے تو وہ طلاق کا حق لے سکتی ہے. اس میں بھی مرد کیا کرتا ہے، ایک حق اس کے پاس ہے، وہ عورت کو تفویض کر دیتا ہے. تو یہ چیز بھی اسی اصول پر جائز قرار دی گئی ہے. جب نکاح ہوتا ہے تو نان و نفقے کی ذمہ داری مرد پر آ جاتی ہے، اس کو مہر بھی ادا کرنا ہوتا ہے. عورت یہ کہتی ہے کہ میں مہر معاف کر دیتی ہوں، میں نہیں لیتی، یا یہ کہتی ہے کہ میں نان و نفقے کا مطالبہ نہیں کروں گی، یا یہ کہتی ہے کہ میں تمہیں اپنی طرف سے دے دوں گی. تو یہ تمام وہ چیزیں ہیں کہ جو باہمی رضامندی سے طے ہو سکتی ہیں. نکاح کا مطلب صرف یہ ہے کہ عورت اور مرد کا تعلق علانیہ ہے، وہ موقت نہیں ہے، میاں بیوی کی حیثیت سے ہے. شخص جانتا ہے کہ یہ میاں بیوی ہیں اور ان کی اولاد کے حقوق. گامدی صاحب یہ کیسے میاں بیوی ہیں کہ جنہوں نے صرف اپنی مرضی کو چند گھنٹے کے لیے آپس میں ملنا ہے، اور نہ بیوی کی رخصتی ہونی ہے، نہ اس نے گھر داماد بننا ہے، اس کے بعد جب ان کو کنوینینٹ ہے انہوں نے ایک دوسرے کو چھوڑ دیا، اس کے اوپر کوئی بائنڈنگ ہے نہ اس کے اوپر کوئی بائنڈنگ ہے. اگر اتنا نان نقطے کی اتنی آزادی ہوتی تو اسلام جو ہے وہ مہر کے اوپر، حق مہر کے اوپر زور کیوں دیتا؟ ان ساری باتوں کا سوال آپ سے ہم پوچھیں گے ایک چھوٹی سی بریک کے بعد. جاوید گامدی صاحب لائن پہ ہیں، علامہ ارشد حسن ثاقب صاحب ہمارے ساتھ ہیں، اور علامہ ابتسام علیہ ظہیر صاحب بھی ہیں. وی کم بیک آفٹر بریک. ٹیک اے بریک. ویلکم بیک فرام دا بریک. اور بریک پہ جانے سے پہلے آپ باتیں سن رہے تھے جاوید گامدی صاحب کی، ان کے ساتھ علامہ ابتسام علیہ ظہیر ہیں اور علامہ ارشد حسن ثاقب صاحب ہیں. گامدی صاحب، علامہ حضرات، آپ دونوں سے ایک ہی سوال میں پوچھ رہا ہوں، اور آپ پلیز جس کا دل کرے آپ اس سمجھ آئے بول لیں. اس میں جو نکاح ہم نے جو بچپن سے سنا ہے اور پڑھا ہے، یہ ایک بڑی حرمت والا لفظ ہے، اور طلاق گو اس کی اجازت تو دی گئی ہے، لیکن جو میں نے جہاں تک پڑھا ہے وہ یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے انتہائی ناپسندیدگی کا اظہار کیا ہے طلاق کے اوپر، اور یہ فرمایا کہ بالکل ناگزیر وجوہات اگر ہوں تو اس وقت طلاق دی جائے جب بالکل ہی گزارا نہ ہو سکتے. تو جب ہم مسیار جیسی چیزیں سامنے لے کے آتے ہیں اور وہ اس طرح سے استعمال ہو رہی ہیں، تو نکاح کی حرمت جو ہے وہ خود کوسچن مارک نہیں اس پہ آ جاتا؟ دیکھیے بات یہ ہے کہ اگر کسی جگہ قانون کا کوئی غلط استعمال ہوا ہے تو وہ کیس سامنے آنا چاہیے تاکہ اس پر رائے دی جا سکے. ہم اس وقت صرف اصول کی بات کر رہے ہیں، اور اصول یہ ہے کہ مرد کو طلاق کا حق دیا گیا ہے، رجوع کا حق دیا گیا ہے، وہ ان حقوق سے دستبردار ہو جاتا ہے. بعض اوقات آپ کے قانون میں بھی یہ چیز موجود ہے، آپ کے نکاح نامے میں یہی لکھا ہوا ہے. اسی طریقے سے عورت کو نان و نفقہ طلب کرنے کا حق دیا گیا ہے، اسی بنیاد پر وہ مہر لیتی ہے، تو اس حق سے دستبردار ہو سکتی ہے. علامہ صاحب ایسا تو نہیں ہوا؟ سوری جی بولیں، فرمائیے آپ. حقوق سے دستبردار ہونا ایک بالکل الگ چیز ہے. البتہ یہ کہ نکاح کیا چیز ہے، نکاح علانیہ تعلق ہے ایک مرد و عورت کا. وہ میاں بیوی کی حیثیت سے اپنا تعارف کراتے ہیں، ان کی اولاد کے بارے میں کسی قسم کا کوئی شبہ پیدا نہیں کیا جاتا. وہ کسی مخصوص وقت کے لیے ایک دوسرے کے ساتھی نہیں بنتے، بلکہ ہر ایک کو معلوم ہوتا ہے کہ یہ میاں ہے اور یہ بیوی ہے، اور طلاق اسی طریقے سے دیتے ہیں جس طرح کی طلاق دی جاتی ہے، جیسے کہ طلاق کا قانون ہے. اگر یہ سب چیزیں ہیں اور صرف وہ ان حقوق سے دستبردار ہوئے ہیں تو اس پر اعتراض کرنا مشکل ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے اپنے ملک میں اب ہمارے سامنے اس طرح کے معاملات آتے ہیں کہ جس میں نان و نفقے کی تمام ذمہ داری عورتوں نے اٹھائی ہوتی ہے. بہت سے گھریلو معاملات میں وہ زیادہ کردار ادا کر رہی ہوتی ہیں. تو معاشرت اور تمدن کی ضرورتوں کے تحت حقوق کے معاملے میں تو کچھ ہو سکتا ہے کہ آپ اپنے حقوق سے دستبردار ہو جائے، لیکن شادی ہے، اور وہ اگر موقت نکاح نہیں ہے، کوئی مخصوص وقت نہیں طے کیا گیا بلکہ شادی کو شادی کے طریقے سے کیا گیا ہے، تو پھر اس کو ہم ناجائز کرتے ہیں. لیکن علامہ صاحب جب یہ ہو کہ میں نے کی ہی ایک تھوڑی دیر کے لیے، چلے میں نے وقت نہیں طے کیا. نہیں دیکھیں، آپ نے پہلی بات جو ہے نا وہ ایلیمنٹ تو نکل چکا ہے جو ٹائم بائنڈ کا ہے. اصل مسئلے کی بات یہ ہے کہ جس طرح انہوں نے بات